बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे दिफाई इदारे से ताल्लुक़ रखने वाला बोइंग 707 हवाई जहाज़, जो पाकिस्तान के वीवीआईपी हवाई जहाज़ों के फ्लीट का हिस्सा था, एक मामूल की तरबियती परवाज़ पर लाहौर एयरपोर्ट से रवाना हुआ। टेक ऑफ के थोड़ी देर बाद इस हवाई जहाज़ में फ़नी ख़राबी के बायस वापस लाहौर एयरपोर्ट पर लैंड करने का फ़ैसला किया गया। जब हवाई जहाज़ लाहौर रनवे 36 की सीध में आ गया, इस्टेब्लिश हो गया, तो पायलट ने हवाई जहाज़ के पहिए नीचे करने की कोशिश की, व्हील्स डाउन किए। अगर व्हील्स ठीक तरीके से डाउन होने के बाद लॉक हो जाएं, तो पायलट कंट्रोल टावर को कंफर्म करता है, वी हैव 3 ग्रीन्स। ये 3 सब्ज़ रंग की लाइट्स कॉकपिट में ये बताती हैं कि हवाई जहाज़ के व्हील डाउन और लॉक्ड हैं। 2 सब्ज़ रोशनियाँ मेन व्हील्स के लिए और 1 नोज़ व्हील के लिए। कंट्रोल टावर में मौजूद एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स हर हवाई जहाज़ को लैंडिंग के वक्त ये चेक्स भी देते हैं, चेक व्हील्स डाउन एंड लॉक्ड। जब इस बोइंग 707 हवाई जहाज़ के कैप्टन ने व्हील्स डाउन किए, तो कॉकपिट में उन्हें 3 ग्रीन लाइट्स नहीं मिली। नोज़ व्हील की सब्ज़ रोशनी ऑफ थी। इसका मतलब ये था कि या तो नोज़ व्हील डाउन ही नहीं हुआ, और अगर ये डाउन हो गया है तो लॉक नहीं हुआ। पायलट ने कंट्रोल टावर के सामने से रनवे के ऊपर रहते हुए बहुत नीची परवाज़ की, ताकि कंट्रोल टावर में खड़े हुए एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स दूरबीन की मदद से देखकर बताएं कि क्या व्हील्स डाउन और अपनी ठीक पोजीशन में नज़र आ रहे हैं या नहीं। तो बज़ाहिर ये नोज़ व्हील्स नीचे अपनी जगह पर थे, जो हमने पायलट को बता दिया। इसी दौरान कैप्टन ने वायरलेस पर अपने चीफ पायलट को, जो कि उस वक्त एयरपोर्ट पर ही मौजूद थे, उन्हें इस एमरजेंसी का बता दिया। वो सीनियर ऑफिसर अपनी टीम के साथ हमारे पास कंट्रोल टावर में आ गए और एक अलहदा वायरलेस सेट पर हवाई जहाज़ के पायलट से बात करने के लिए पोजीशन संभाल ली। वो अपने साथ बहुत मोटी मोटी किताबें, हवाई जहाज़ के मैनुअल्स और SOPs वगैरह लाए थे। अब बहुत तरक्की हो चुकी है और ये सब मोटी मोटी किताबें और मैनुअल्स और SOPs सिर्फ़ एक iPad में सेव होती हैं, जो पायलट के बैग में रखा होता है। इन सीनियर ऑफिसर का अंदाज़ बहुत पुरएतमाद और शानदार था। उन्होंने पायलट से गुफ्तगू शुरू की और उन्हें तमाम चेक्स और स्टेप्स करवाए। हम तो उनके सामने तिफ़्ले मकतब थे। मैंने उनके कॉन्फिडेंट बिहेवियर से बहुत कुछ सीखा। उन्होंने ये इंश्योर किया कि हवाई जहाज़ में मौजूद ज़्यादातर ईंधन ख़त्म हो चुका है। फिर कैप्टन को इंस्ट्रक्शंस दी कि अब वो लैंड करने के लिए अप्रोच बनाए। कम से कम स्पीड बरकरार रखते हुए मेन व्हील्स पर टच डाउन करें और नोज़ व्हील उठाए रखें जब तक मुमकिन हो। इससे हवाई जहाज़ को एरोडायनामिक्स ब्रेक इफ़ेक्ट मिलेगा और हवाई जहाज़ को जल्दी रुकने में मदद मिलेगी। फिर बहुत आहिस्ता आहिस्ता नोज़ व्हील रनवे पर टच करें। इस तरह अगर नोज़ व्हील टच डाउन पर रिट्रैक्ट भी हो जाए, बंद भी हो जाए, तो हवाई जहाज़ कम रफ्तार पर होने की वजह से ज़्यादा नुकसान से बच जाएगा। बहुत खूबसूरत लैंडिंग थी। अगर आप किसी भी बड़े हवाई जहाज़ की नोज़ अप लैंडिंग देखें तो आपको बहुत खूबसूरत लगेगी। अल्हम्दुलिल्लाह हवाई जहाज़ रनवे पर अपने व्हील्स पर रोल करता रहा और सेफ़ लैंडिंग हो गई। नोज़ व्हील लॉक हो चुका था। इस बोइंग 707 का ये दूसरा वाक़या था। ये हवाई जहाज़ काफ़ी पुराने हो गए थे और चूँकि ये VVIP फ़ज़ाई बेड़े का हिस्सा भी थे, इसलिए सेफ्टी की खातिर इन 2 बोइंग 707 हवाई जहाज़ों को ग्राउंड कर दिया गया। ये जहाज़ हवा में रिफ्यूलिंग के लिए भी इस्तेमाल होते रहे थे। सर्विस के शुरू में ही मुझे 2 हवाई जहाज़ों ने बहुत फैसिनेट किया, क्वीन ऑफ द स्काइज़ बोइंग 747 और बोइंग 707। पुराने लाहौर एयरपोर्ट पर PIA के बोइंग 707 हवाई जहाज़ के लिए स्टैंड नंबर 8 मखसूस था। बड़ा विंग स्पैन होने की वजह से इस हवाई जहाज़ को किसी दूसरे स्टैंड पर खड़ा नहीं किया जा सकता था। वैसे पुराने लाहौर एयरपोर्ट पर टोटल स्टैंड्स 8 थे। PIA में मैंने इस जहाज़ को मुसाफरों और कार्गो के लिए इस्तेमाल होते हुए देखा। इंजन्स की तेज़ आवाज़, जिसमें एक सीटी का साउंड इफ़ेक्ट भी था, इस हवाई जहाज़ की मखसूस आवाज़ और पहचान थी। इसके इंजन्स टेक ऑफ के बाद अपने पीछे हल्के काले धुएँ की ट्रेल भी छोड़ते थे, जो इस हवाई जहाज़ का ट्रेडमार्क बन गया। जहाज़ के हैवी होने की सूरत में ये धुआं ज़्यादा वाज़ेह होता था। ये पुराने दौर के जेट हवाई जहाज़ों की पहचान थी। उस वक्त के इंजन्स ईंधन जलाने में बहुत एफिशिएंट नहीं थे, इसलिए पीछे धुएं की ट्रेल रह जाती थी।
اس بوئنگ 707 ہوائی جہاز نے دنیا کی تاریخ بدل کر رکھ دی تھی اور پاکستان کی ایویشن ہسٹری میں اس کا اہم ترین کردار رہا تھا۔ یہ نہ صرف ایک نئے دور کا آغاز تھا بلکہ ایک نیا سفر تھا جس نے ایئر ٹریول کو مکمل طور پر بدل کر رکھ دیا تھا۔ پی آئی اے کی ہسٹری میں اس جہاز کا اہم کردار رہا ہے۔ پی آئی اے ان چند ایئر لائنز میں سے تھی جس نے اپنے آغاز کے بعد بہت جلد اپنے فضائی بیڑے میں جیٹ ہوائی جہازوں کو شامل کیا۔ 1960 کے شروع میں جب پہلا بوئنگ 707 پی آئی اے کے فضائی بیڑے میں شامل ہوا اور لمبی انٹرنیشنل روٹ پر پروازیں شروع کیں تو پی آئی اے کے لیے منافع بخش دور کا آغاز ہوا۔ اس ہوائی جہاز نے پاکستان کو یورپ، مڈل ایسٹ، یو کے اور امریکہ سے جوڑ دیا۔ یہ بہت قابل بھروسہ ہوائی جہاز تھا۔ ہمارے ایک دفاعی ادارے نے اسے پریزیڈنشل فلائٹس کے لیے بھی استعمال کیا۔ 1964 میں ایک تاریخی واقعہ سامنے آیا جب پی آئی اے کا ایک بوئنگ 707 پہلا کمرشل جیٹ ہوائی جہاز بنا جو چائنا میں لینڈ کیا۔ یہ پہلا موقع تھا جب کسی نان کمیونسٹ ملک کا چائنا کے ساتھ ہوائی سفر کا آغاز ہوا تھا۔ پی آئی اے کے لیے یہ ایک بڑے اعزاز کی بات تھی۔ لاہور ایئرپورٹ پر میری ایک ڈیوٹی کے دوران پی آئی اے کا ایک بوئنگ 707 ہوائی جہاز بہت شدید گرج چمک اور بارش کے طوفان میں لینڈ کرتے ہوئے ٹیل وینڈ اور تیز بارش اور پور بریکنگ ایکشن کے باعث پھسلتا ہوا رن وے سے نیچے اتر گیا۔ یہ واقعہ 1990 کے آس پاس کا ہے اور مجھے آج بھی کیپٹن کے الفاظ یاد ہیں جو اس نے وائرلیس پر بولے تھے۔ مجھے کیپٹن کا نام بھی معلوم ہے۔ بہت شاندار شخصیت کے مالک، ناردرن ایریا سے تعلق رکھنے والے، شاہی خاندان کے چشم و چراغ، دراز قد اور بہت پلیزنٹ پرسنالٹی کے مالک۔ اب وہ ریٹائرڈ لائف انجوائے کر رہے ہیں۔ چند سال پہلے میں اپنی ٹیم کے ساتھ ناردرن ایریا ایئرپورٹس پر ایئر ٹریفک کنٹرولرز کا ایگزام لینے گیا تو مجھے ان سے ملنے کا موقع ملا۔ ہم ان کی رہائش گاہ پر جو ایک بہت خوبصورت اور رومانوی ہوٹل بھی ہے سر شام پہنچ گئے۔ اس شہر میں ایئرپورٹ کے نزدیک رن وے کے ایک اینڈ سے تھوڑا سا ہٹ کر بلندی پر واقع اس ہوٹل کے لان میں کرسی پر بیٹھے رن وے پر اے ٹی آر ہوائی جہازوں کے لینڈ کرنے کا منظر بہت خوبصورت دکھائی دیتا ہوگا۔ پورا رن وے سامنے اور نیچے نظر آ رہا تھا۔ اس خوبصورت اور رومانوی ہوٹل میں صدر پاکستان بھی تشریف لا چکے ہیں۔ بوئنگ 707 ہوائی جہاز میں سفر بہت انوکھا ایکسپیرینس ہوتا تھا۔ یہ ایک ٹپیکل پرانے طرز کی فلائنگ مشین تھی اور اس کے کاکپٹ کی بھی ایک بہت انٹرسٹنگ لک تھی۔ اس جہاز میں سامان رکھنے کے لیے اوور ہیڈ بنز نہیں ہوتے تھے بلکہ ٹرین کی طرح سامان رکھنے کے لیے اوپن ریکس بنے ہوئے تھے۔ بوئنگ 707 جسے پہلا کامیاب کمرشل جیٹ ہوائی جہاز بھی کہا جاتا ہے، اس نے اپنی پہلی کامیاب فلائٹ 20 دسمبر 1957 میں کی۔ پین ایم کی طرف سے اس ہوائی جہاز نے 20 اکتوبر 1958 کو اٹلانٹک اوشن کو کراس کرتے ہوئے نیو یارک سے پیرس کے لیے پہلی فلائٹ کی۔ 600 میل فی گھنٹہ کی رفتار کے ساتھ سفر کرنے والے اس ہوائی جہاز کی رینج اتنی زیادہ تھی کہ اب اٹلانٹک اوشن کراس کیا جا سکتا تھا۔ اسی وجہ سے گلوبل روٹس اسٹیبلش ہوئے اور بہت پاپولر بھی ہوئے، جیسے کہ نیو یارک سے لنڈن وغیرہ وغیرہ۔ یہ ہوائی جہاز دنیا بھر میں وی وی آئی پی فلائٹس کے لیے استعمال ہوتا رہا۔ اس کے ڈیزائن فیچرز مستقبل میں بننے والے بوئنگ 727، بوئنگ 737 اور بوئنگ 747 میں دیکھے جا سکتے ہیں۔ 1980 کی دہائی میں بوئنگ 707 ہوائی جہاز دھیرے دھیرے سروس سے باہر ہو گیا اور اس کی جگہ بوئنگ 747 اور ایئر بس 300 نے لے لی۔ میں نے پی آئی اے میں بوئنگ 707 کو گراؤنڈ ہوتے اور بوئنگ 747 اور ایئر بس 300 کو اس کی جگہ لیتے دیکھا ہے۔ بوئنگ 707 ایویشن کی دنیا میں صرف ایک ہوائی جہاز ہی نہیں تھا بلکہ ایک سنہرے دور کی نشانی بھی تھی۔ مجھے یقین ہے میرے قابل احترام ویورز میں ایسے لوگ موجود ہوں گے جنہوں نے اس ہوائی جہاز پر سفر کیا ہوگا۔ مجھے بہت دلچسپی اور شدت سے انتظار رہے گا اگر آپ ہمارے ساتھ اپنی سنہری یادیں شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آپ کا سفر بخیر ہو۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔